जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत आगे आगे इन वीडियोस में, और इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि ये पूरी प्लेलिस्ट जो है वो आपकी ज़िंदगी में बड़ा कलीदी किरदार अदा करे, आपको प्रोग्रेस करने में, मूव फॉरवर्ड करने में और डोमिनेंस अपनी फील्ड में अचीव करने की में आपकी मदद करे। अच्छा जी, इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रॉब्लम सॉल्विंग की। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल जो है वो, अगर आप ज़िंदगी में कामयाब आदमी बनना चाहते हो तो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल आपको आनी चाहिए। पर ये बला है क्या, इसको किसके साथ खाते हैं, ये चीज़ किन्हें दी मिलती है? इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि ये बला क्या है या ये चीज़ कितने की मिलती है। लो जी, जो दाम है ना इसके, वो दाम अनमोल हैं, क्योंकि जिसको ज़िंदगी में किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना आ गया वो प्रोग्रेसिव है, वो फिर थमेगा नहीं, वो जमेगा नहीं, वो आगे चलता रहेगा। पर प्रॉब्लम्स को सॉल्व कैसे करना है, सबसे पहले टूल्स की बात करते हैं। 4 टूल्स मद्देनजर रख लें। नंबर 1 टूल इज आइडेंटिफाई अ प्रॉब्लम, कि भाई प्रॉब्लम है क्या। नंबर 2 क्या है, उस प्रॉब्लम को रिसर्च करना कि इससे रिलेटेड माजी में लोगों ने क्या सोल्यूशन दिया। कोई ऐसा प्रॉब्लम तो आपको फेस नहीं ना होगा जो जिंदगी में पहले किसी को दरपेश ना आया, और इंटरनेट पे एजुकेशन इज फॉर फ्री। थर्ड इज जी सोल्यूशन। सोल्यूशन में 2 चीजों को मद्देनजर रखना है। ए इज क्रिटिकल थिंकिंग एंड बी इज क्रिएटिविटी। ये टूल्स हैं जिससे आपने सोल्यूशन निकाला। एंड फोर्थ इज फैसला, डिसीजन। अच्छा, अब यहां पे अगर आप प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि जनाब इस वक्त प्रॉब्लम ये है कि मुझे जॉब नहीं मिल रही, अच्छा मुझे काम नहीं मिल रहा। बाय द वे, आज जो मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं ना, गौर से मेरी इस वीडियो का एंड तक देख लेना। मैं वादा करता हूं, इंटरनेट इज एन ओपन मीडियम ना, मैं वादा करता हूं कि आपने आज से पहले ऐसी वीडियो नहीं देखी होगी प्रॉब्लम सॉल्विंग में। मैंने इस वीडियो को बनाने से पहले जब इंटरनेट पर कंटेंट देखा ना, हर एक ने अपने मिजाज के मुताबिक बात की है, लेकिन किसी ने टूल्स की सही बात नहीं की। सो जब आप किसी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं कि यार मिसाल के तौर पे हमें जॉब नहीं मिल रही, तो उसके बाद फिर आपने रिसर्च करनी है कि क्या जॉब्स हैं नहीं, क्या मैं इस काबिल नहीं हूं कि मुझे जॉब नहीं मिल रही, बिकॉज ऑफ माई लैक ऑफ पर्सनल डेवलपमेंट, बिकॉज ऑफ लैक ऑफ माई स्किल, because of my lack of communication skill, because of lack of my tech skill, and the list goes on and on। क्या प्रॉब्लम मेरे अंदर है? सो आप रिसर्च करते हैं, उसके लिए आप माजी का सैंपल, माजी का डाटा लेके चलते हैं, और आपको अपने आप से बेहतर कोई नहीं जानता। तीसरी चीज है जनाब सोल्यूशन। सोल्यूशन के लिए आपको 2 टूल्स जो हैं वो मद्देनजर रखने हैं। एक है जनाब क्रिटिकल थिंकिंग और दूसरा है क्रिएटिविटी। क्रिटिकल थिंकिंग का मतलब है कि आप किसी भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मनो मन तस्लीम नहीं करें, बल्कि उसमें अपना फॉर्मूला लगा रहे हैं कि जरूरी नहीं है कि अगर माजी में रिसर्च हुई और लोगों ने एक ही वर्डिक्ट दिया, एक ही सोल्यूशन निकाला, भाई मैं क्रिटिकल थिंकिंग के जरिए देख सकता हूं क्या इस प्रॉब्लम के एक से ज्यादा एंगल्स निकलते हैं सोल्यूशन के। अच्छा, क्रिएटिविटी जो कि दूसरा पार्ट है, वो ये है कि आप ऐसा सोल्यूशन निकालें कि मूविंग फॉरवर्ड उसका फुल स्टॉप लग जाए और आपको आगे प्रोग्रेस करने में मदद दे। मिसाल के तौर पे मैं स्किल सेट पे आई एम फॉलोइंग शॉर्ट ऑफ एन आइडिया, आई एम नॉट गुड एट पर्टिकुलर स्किल सेट, तो फिर मैं उसमें अंदर जिद्दत लेके आऊँ, क्रिएटिविटी लेके आऊँ, और उस क्रिएटिविटी से उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालूँ। फोर्थ इज डिसीजन। फैसला लेना बहुत ज़रूरी है कि आया ये अब राइट टाइम है कि मैंने इसी मार्केट में जॉब के लिए अप्लाई करना है, या मैं किसी और पैरेलल निकल जाऊँ कि और ऑनलाइन मार्केट प्लेस ट्राई करूँ, मैं लेट्स से कोई और मीडियम ट्राई करूं जॉब्स ढूंढने के लिए, क्या मैं 9 to 5 जॉब एम्प्लॉय बन जाऊं। अच्छा, अब यहां पे आपने ये ज़हन में रखना है कि इन ऑल यूनिकनेस यू विल हैव टू कम अप विद समथिंग दैट इज डिफरेंट, समथिंग दैट इज प्रोग्रेसिव फॉर अदर्स टू बाय योर नैरेटिव। और ये सबसे अच्छा सोल्यूशन है। मैंने आपको कहा था मैं आपको कुछ टूल्स बताऊंगा। मैं मोबाइल पकड़ रहा हूं और वो आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं। आप लीडरशिप का रोल हायर करना चाहते हैं, हम मिड टीयर से ऊपर का रिसोर्स हैं। आपके रिज्यूमे में कीवर्ड्स होने चाहिए जी मेंटर्ड, डेलीगेटेड, लेड और मैनेज्ड। एग्जाम्पल जी कि मैंने 2 मिलियन की मार्केटिंग बजट को मैनेज किया, मैंने 20% इंक्रीज इन ROI थ्रू स्ट्रेटेजिक एलोकेशन करवाया। तो जब आप क्रिटिकल परसुएटिव वर्ड्स, जो कि क्रिएटिव भी हैं और क्रिटिकल भी हैं लेकिन परसुएटिव हैं, अगर आप उन वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने आप को एक फेयर चांस देते हैं। अच्छा जी, एनालिटिकल थिंकिंग से रिलेटेड बात की यार, जितने भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड लोग, इस शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, ChatGPT हैज़ टेकन द वर्ल्ड बाय द स्टॉर्म। अब आपने वर्ड्स क्या यूज़ करने हैं, अपने
پروپوزل میں یا اپنے ریزیومے میں وہ ہے جی ریسرچ اینالائزڈ اینڈ اسٹریٹجائزڈ. تو میں نے ریسرچ کیا, میں نے انالائز کیا, یو آر گیونگ یور سیلف اے فیئر چانس. یہ کی ورڈز یوز کرو. کمیونیکیشن, ہر جاب پروپوزل میں یہ 3 کی ورڈز یوز کرو. اس سے آپ ایگزیبٹ کرتے ہو آئیڈیاز اینڈ انفارمیشن کو, اینڈ دیز کی ورڈز آر پریزنٹڈ, نیگوشیٹڈ اینڈ فیسیلیٹیٹڈ. سمجھ رہے ہو میری بات؟ یہ کی ورڈز والا ٹول آپ کو آج تک کسی نے نہیں دیا ہوگا جی. پھر فلیکسیبلٹی کی بات کی, یار میں ایسا ریسورس ہوں جو کسی بھی سچویشن میں فلیکسیبل ہوں, کام کر لیتا ہوں, ایڈجسٹ ٹو چینجز. تو یہاں پہ کی ورڈز کیا ہیں؟ امبریسڈ, پریورٹائزڈ, ڈیولپڈ, اڈیپٹڈ. مثال کے طور پہ I have developed and launched a new product driving 10,000 views and generated 5 lakh revenue in first 6 months or first 2 quarters. تو یہ جب کی ورڈز کا استعمال ایسے ہوتا ہے تو لائف جنگل الوائز دے. ٹائم مینجمنٹ یار سب سے بڑا پرابلم سالونگ اسکل جو آپ کے اسکل سیٹ میں, آپ کے پروپوزل میں, آپ کے ریزیومے میں لیک کرتا ہے, وہ یہ ہے کہ آپ یہ نہیں بتا پاتے کہ یار آپ کی ایبلٹی کیا ہے ٹو ورک ایفیشینٹلی اینڈ افیکٹولی. اور یہاں پہ جو کی ورڈز ہیں وہ ہے پریورٹائزڈ, ڈیلیگیٹڈ, میٹ. ٹھیک ہے جی, کہ میٹ ٹائٹ بجٹ پروجیکٹس, ڈیڈ لائن کنسسٹنٹلی تھرو افیکٹو ٹائم مینجمنٹ, انشورنگ ہائی ڈیلیوری اینڈ کلائنٹ سیٹسفیکشن. ایک ایگزامپل دے رہا ہوں, اس سال میں اسکرین پہ نظر آ رہا ہے. پھر بھائی ٹیم ورک, سب سے بڑا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ آپ کے اندر ایبلٹی نہیں ہوتی ٹو گو آؤٹ آف یور سائلوز اینڈ ورک ود اے ٹیم. آپ فری لانسر ہیں پاکستانی, آپ کو ہائر کیا گیا لیکن ٹیم بیٹھی ہوئی ہے لیٹس سے انگلینڈ میں. اب آپ صرف ایک سائلوز میں ایک جز ہے جو اس ٹیم کا حصہ بنیں گے, لیکن جب آپ یہ باور نہیں کرا سکتے اپنے امپلائر کو, اپنے کلائنٹ کو کہ جناب آپ ایک اچھے ٹیم میٹ ہیں, ٹیم ورکر ہیں, تب تک وہ آپ کو ہائر نہیں کرتا. تو آپ کسی ٹیم میں افیکٹولی کام کر سکیں گے, اٹ سیلف ایک بہت بڑی ایبلٹی ہے. اور اس میں جو کی ورڈز ہیں وہ ہے سپورٹڈ, انکریج, کولیبوریٹڈ. لگا لو جملے میں. اچھا جی, پھر انفلوئنس. لیڈرشپ میں انفلوئنس بڑا میٹر کرتا ہے کہ آپ اپنی ٹیم کو کیا موٹیویٹ کر پاتے ہو فار آؤٹ پٹ, فار میکسیمم ایفیشینٹ آؤٹ پٹ. اور یہاں پہ کی ورڈز ہیں نیگوشیٹڈ, پرسویڈڈ. پرسویشن, دیٹ از ون آرٹ دیٹ ول ہیلپ یو گو پلیسز ان لائف. یہ وہ ٹولس تھے جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہ رہا تھا. لیکن پلیز یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جب آپ فیصلہ کرتے ہیں یا آپ سولوشن دیتے ہیں نا, ایموشنس کو مد نظر رکھیے, لیکن ایموشن سے فیصلہ نہ کیا کریں. انسٹیڈ what you will be advised as کہ آپ کی جو سوچ ہے نا وہ ایموشنل ہونی چاہیے, ایموشنل تھنکنگ. اینڈ دین یو شوڈ بی لکنگ آفٹر اور فورسیئنگ دا کانسیکوینسز کہ اگر میں نے یہ فیصلہ کیا ایموشنل تھنکنگ کے ٹولز اپلائی کر کے, could be anything کہ ماضی میں اگر اس فیصلے کے نتیجے میں کسی کو نقصان ہوا یا فائدہ ہوا. ماضی میں جابس پہ اپلائی کرتا رہا, میں نے صرف یہ بتا دیا بھائی جان کہ میں بڑا غریب آدمی ہوں, میں 2 وقت کی میں نے روٹی نہیں مل رہی. تو کیا یہ ایموشنل ایلیمنٹ انکلکیٹ کرنے سے کانسیکوینسز کیا فیٹ میٹ کرتے ہیں آپ؟ یعنی آپ اگلے کو کنونس کر پاتے ہیں کہ وہ آپ کی بات سنیں, یا پھر آپ اس کو پٹ آف کر رہے ہیں, آپ اس کو ناراض کر رہے ہیں. یاد ہے کمیونیکیشن میں نے یہ ورڈ بہت بولا تھا کہ آپ اگلے کو کہہ رہے ہیں کہ یار یہ کس سے میرا پالا پڑ گیا. ایکول لیول پہ, فریکوینسی پہ کولیب کر رہے ہوتے ہیں یا میٹ اپ کر رہے ہوتے ہیں تو آٹومیٹکلی یو گیو یور سیلف اے فیئر چانس آف گوئنگ اپ دا ٹاپ. سو 4 چیزیں دوبارہ آپ کی اسکرین پہ آئیڈینٹیفائی کریں جی, ریسرچ کریں, پھر سولوشن نکالیں. سولوشن میں 2 چیزیں, کریٹیکل تھنکنگ, کریٹیوٹی, اینڈ the 4th از فیصلہ. اور جو آپ کو ٹولز دیے ہیں ان کو اڈاپٹ کریں, اپنے ریزیومے میں ڈالیں, اپنے پروپوزل میں ڈالیں. اور جب بھی ایسی سچویشن ہو تو سوچیں کہ میں منو من نہیں کسی فیصلے کو تسلیم کروں گا, اس میں میں کیا جدت لے کے آ سکتا ہوں, میں کیسے آؤٹ آف باکس سوچ سکتا ہوں. جہاز 20,000 کی فٹ پہ ہے اور اگر خراب ہو گیا ہے, جو پائلٹ ہے نا, جو جہاز کا ڈرائیور ہے, وہ بھائی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے ہاتھ پیر پھول گئے. اب اسی نے آئیڈینٹیفائی کرنا پرابلم کیا ہے, اسی نے جو ہے وہ ریسرچ کرنا ہے کہ ماضی میں ایسا ہوا تو کیا ہوا, اسی نے جو ہے وہ اس کا سولوشن دینا ہے کہ ہم اس کا ادر وے اراؤنڈ کیا کر سکتے ہیں, کریٹیوٹی, کریٹیکل تھنکنگ, اور اسی نے فیصلہ کرنا ہے. سو بی رسپانسبل. یہیں سے بات سٹارٹ کی تھی نا, کہا تھا آگے ویڈیو چلنے تو ساری چیزیں جڑیں گی. اگلی ویڈیو اس سے بھی زیادہ مزیدار. بہت شکریہ.